बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज पाकिस्तान की तारीख़ का इंतहाई अहम दिन 9 मई है और दिन है जुमे का। अल्लाह पाक इस जुमे को आपके लिए मुबारक करे। कुछ जो है वो ताज़ा तरीन ख़बरें आपके सामने रखूँगा और एक वीलॉग आपके सामने रखूँगा। लेकिन इससे पहले जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेहरबानी करें, और बेल नोटिफिकेशन जो है वो लाजमी बेल आइकन को ऑल करके दबा दें। जब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया से पर्दा फरमाया ना, तो कहा जाता है कि ना उनके घर में खाने के लिए कुछ था और ना दिए में तेल था, लेकिन ये सब सहाबा ने देखा कि दीवारों पर 9 मुख्तलिफ किस्म की तलवारें लटकी हुई थीं। बाज़ किताबों में लिखा है कि 7 तलवारें लटकी हुई थीं। एक किताब में लिखा है कि एक इंतहाई खूबसूरत खंजर भी लटका हुआ था, क्योंकि कुरान हमें कहता है कि आपकी जो ज़िंदगी है वो हमारे लिए बेहतरीन नमूना है, यानी हमने उनकी सुन्नत पे चलना है, अपने घोड़े तैयार रखने हैं, घोड़ों के नथनों से धुआं जो है वो ताकि निकलता रहे और उनको तैयार पोजीशन में रखना है। लेकिन अब चूंकि घोड़ों का ज़माना गुजर गया, अब हमने अपनी टैंक, अपनी तोपें, अपने F-16 और हमने JF थंडर तैयार रखने हैं। ये मैंने आपको मिसाल दी 1450 साल पहले की। अब मैं आपको मिसाल देता हूँ जदीद दुनिया की। ये कहा था बिस्मार्क ने। बिस्मार्क कौन थे? बिस्मार्क जो है वो जदीद जर्मनी के बानी थे और फिर चांसलर भी थे। उन्होंने कहा था कि ये जो ताकत होती है ना, ये जो असला होता है, ये दिखाने के लिए होता है, इस्तेमाल करने के लिए नहीं होता। ये दिफा होता है, अपने दिफा करने के लिए। लेकिन जो हमारा कमीना, घटिया, बदमाश और कातिल दुश्मन है, वो इस हकीकत को नहीं समझता। वो समझता है कि ये इंसानियत के कत्ल के लिए होता है, ये जो है बेगुनाह और मासूम लोगों को मारने के लिए होता है। लेकिन हमें अपनी पूरी जिम्मेदारी का एहसास है कि असला किसके लिए होता है। अब आते हैं कुछ खबरों पे। बरखा दत्त किसी दौर में ये बड़ी ज़बरदस्त जो है वो सहाफ़ी थी, लेकिन अब इन्होंने क्या भांड मारा है। इन्होंने कहा है जी कि पाकिस्तान का एक F-16 वो इंडिया ने गिरा दिया है और पायलट को पकड़ लिया है। हमने अभी तक F-16 को उड़ाया ही नहीं है, और F-16 के न उड़ाने की वजूहात क्या हैं वो मैं आपको यहाँ पे नहीं बता सकता, लेकिन जब ज़रूरत पड़ेगी तो F-16 उड़ेगा और पूरी दुनिया देखेगी। ये वो बरखदात है कि जिसने 2024 में वीज़ा अप्लाई किया और ये पाकिस्तान में आई और बड़ी प्यार से मुलाकात हुई इसकी। ये इस्टेब्लिशमेंट की टूट है इंडिया में, और रॉ की इसकी मुलाकात हुई नवाज शरीफ से, इसकी मुलाकात हुई जो है ना वो सफदरनी बुड्ढी नाल, और इनकी पूरी तस्वीर मौजूद हैं। वरना नवाज शरीफ अपने चैनल के किसी सहाफ़ी को इंटरव्यू नहीं देते, किसी से बात नहीं करते, लेकिन बरखा दत्त जो है इनको बड़ी प्यारी है। आज सोशल मीडिया पे एक और इंकशाफ चल रहा था कि नरेंद्र मोदी की सिर्फ दोस्ती नहीं है, बल्कि दिलशाद बेगम की कुछ वीडियोस भी हैं। दिलशाद बेगम कौन? दिलशाद बेगम फिरोज़ खान और संजय खान की वो बहन जिनसे जनाब इश्क लड़ाते थे और जिनसे भूरबन में मुलाकातें करते थे। अगर आपने कहा तो मैं शाम वाले वीलॉग में आपको किताब से इनकी जो इश्क की मोहब्बत है दिलशाद बेगम की और जनाब नवाज शरीफ की, बल्कि नवाज लाल नेहरू की, वो मैं आपको किताब से पढ़ के बता दूंगा, अगर आपने फरमाइश की तो, कि ये किस तरह दिलशाद बेगम के साथ रातें रंगीन करते थे। वो पूरी किताब मेरे पास पड़ी है। बहरहाल उस बरकत दत्त ने आजकल वो तूफ़ान बदतमीज़ी मचाया हुआ है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और वो प्रोपेगेंडा कर रही है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर है मार्को रूबियो। आप जानते हैं कि ये वज़ीर ख़ारजा हैं अमेरिका के। इन्होंने डू मोर का मुतालबा कर दिया है कि पाकिस्तान दहशत गर्दों को नकेल डाले, पाकिस्तान दहशत गर्दों को कंट्रोल करे। आप अगर किसी गली में जाए ना और 2 बच्चे लड़ रहे हों तो
आप देखेंगे कि आपका जो उम्मीदवार है या जो आपके करीब है तो वो डाढ़ा पाड़ रहा है, वो मार रहा है, तो आप ज़रा छुड़ाने में अदम दिलचस्पी का जो है ना वो मुजाहरा करेंगे कि ठीक है सामने वाले को 4-5 पढ़नी चाहिए। मार्को रूबियो ने कहा है कि हमारा इस जंग से कोई वास्ता नहीं है। जेडी वांस ने भी यही कहा है, नायब सदर ने, कि हम मुदाखलत नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते मुदाखलत? क्योंकि अभी हमें पढ़ रही हैं से मुराद ये है कि हम अंडर अटैक हैं। 77 ड्रोन पाकिस्तान में इस वक्त तक दाखिल हो चुके हैं। भावलपुर पे मिसाइल दागे जा चुके हैं, मुरीद के पे दागे जा चुके हैं, और उन्होंने हम मासी का वेड़ा बना लिया है पाकिस्तान को। तो ये जो 9 मई वाला विरद करते थे ना, उनको मार्को रूबियो ने कहा है, और पूरी पीटीआई को दहशतगर्द करार दिया था। मार्को रूबियो ने इनको कहा है कि दहशतगर्दों को कंट्रोल करें, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब बकवास कर चुके हैं फॉक्स न्यूज़ पे, अब इनके गले पड़ा हुआ है। और वही डू मोर, 3.5 साल में सिर्फ डू मोर का फ़ोन नहीं आया, और वो 3.5 साल थे इमरान खान के, वरना पढ़ भी हमें रही हैं। और मार्को रूबियो कह रहा है जी कि आप जो है ना वो इन दहशत गर्दों को वो नकेल डालें। यानी हम किसी उसी, मैंने आपको हेनरी किसिंजर का बताया था ना, साबिक वजीर खारजा का, कि हमारी जो दुश्मनी है वो बुरी है, लेकिन हमारी दोस्ती बहुत बुरी है। हस्बे मामूल अमेरिका ने वही किया जो अमेरिका करता है। जिस अमेरिका के साइफर पर ये लेट जाते हैं, जिस अमेरिका की ये बात मानते हैं, जिस अमेरिका के कहने पर रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, उस अमेरिका ने कहा कि जी आप जाने और इंडिया जाने, क्योंकि अभी हमें पढ़ रही हैं। बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि DGISPR जनरल चौधरी ने कहा है कि इंडियन मीडिया को बताना नहीं पड़ेगा जब पाकिस्तान जवाब देगा। पाकिस्तान के जवाब को दुनिया देखेगी और पाकिस्तान के जवाब को दुनिया सुनेगी, और हमें पूरी उम्मीद है इस पे आगे चल के वीलॉग में डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि जो मैशत है इंडिया की वो पाकिस्तान से 10 गुना बड़ी है अगर हम तकाबली जायज़ा ले तो। यानी इस वक्त इंडिया के पास 800 अरब डॉलर जो है वो रिजर्व पड़े हैं, 800 अरब डॉलर्स। पाकिस्तान के पास जो रिजर्व्स हैं वो 10 अरब डॉलर्स के हैं। उसमें सऊदीया का उधार है, चीन का है, UAE का है, हमारा छनकड़ा ही है, क्योंकि ये याशियों पे ही लगे रहते हैं ना, छनकड़ा ही है। लेकिन फिर बात वहीं पे आ जाती है कि मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। हमारी तारीख यही है, हमारे पास असला थोड़ा रहा है। कल परसों आपको वाक़या सुनाया है कि जब तारिक बिन ज़ियाद उंदुलस में पहुंचे, 8000 फौजी उनके साथ थे टोटल, और 5000 मूसा बिन नसीर ने बाद में भेजे थे, 13000 हो गए। और जब राडारक ने अपना बग्गी के साथ लश्कर निकाला तो उसकी कम से कम तादाद 80,000 लिखी हुई है और ज़्यादा से ज़्यादा 90,000 लिखी हुई है। और तारिक ने उनको धूल चटाई, और 800 साल हुकूमत की स्पेन पे मुसलमानों ने। तो हमारा यही हाल होता है, ये कोई पहली दफ़ा नहीं है। खैर है, अल्लाह मालिक है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि 5 अरब डॉलर का जो ब्रांड था इंडिया का वो डूब गया है। ये क्या था? ये IPL था। IPL में 5 अरब डॉलर्स इन्वॉल्व थे। ये सिर्फ कानूनी थे, जो गैर कानूनी थे, जो सट्टा था, जो जुआ था, जो औरतें थीं, जो इसकी आड़ में दूसरा काम होता है, असल काम वो है। IPL की आड़ में जो दूसरा काम होता है ना, यानी गोश्त का कारोबार, जुआ, सट्टा और शर्त पता नहीं क्या क्या, यानी इसलिए हर कोई भाग भाग के वहां पे जाता है ना। वहाँ जो जितनी कुप्पियाँ चलती हैं, जितनी शराब बिकती है, हर चीज़ 5 अरब डॉलर का, तो ये यानी कानूनी जो है ना धंधा है IPL, उसको मुलतवी कर दिया गया है। दहशत तो है हमारी, डर तो है हमारा नाम ही काफ़ी है। बहरहाल IPL जो है इनका ब्रांड वो बढ़ गया है फिलहाल। उसके बाद अगली बैनुल-अक़वामी खबर आपको दे दूँ, रॉबर्ट प्री ये 69 साला पहले अमरीकी हैं जो कि पोप मुंतखब हुए हैं। पापा आज़म जिसे कहते हैं, और कैथोलिक रोमन्स के ये रूहानी पेशवा होते हैं। ये रॉबर्ट प्री जो है हिस्ट्री में पहली दफ़ा ये पोप बन गए हैं। अगली खबर जो है वो ये है कि 1 साल में इस हुकूमत ने, इस खून पीने वाली हुकूमत ने 833 अरब जो है वो पेट्रोल की लेवी से अवाम के जेब से निकलवा लिए हैं। 833 अरब।
अगली बात सुने, हुकूमती अखराजात के लिए 2,970 अरब रुपया कर्जा लिया गया है। वो जो हम 8,000 और 5,000 की बात करते हैं ना, फिर ये बातें नहीं थी उनमें। हुकूमती अखराजात एक साल में 2,970 अरब रुपया इन्होंने फोंक दिया प्राडों पे और पजारों पे और मर्सिडीज पे। ये एक साल का मुआशी साल का बता रहा हूं। और अवाम से कितने घसीटे, अवाम से 833 अरब पेट्रोल और डीजल की लेवी पे ले लिए, अवाम की जेबों से निकलवा लिए। ये हैं अवाम दुश्मन। अगली खबर क्या है, गैलप सर्वे ने जो है ना वो एक सर्वे करवाया है। उन्होंने कहा जी कि 79% पाकिस्तानी कहते हैं कि हम इंडिया से जंग जीत जाएंगे, और उसमें कोई शक नहीं है, उसमें मैं भी शामिल हूं, उसमें आप भी शामिल हैं, क्योंकि भाई हार तो वो है जो हार मानता है। हमने हार माननी नहीं है, हम क्यों हारेंगे उनसे। जितनी बड़ी जो है ना वो मैशत हो। बिगलियार और सलाल डैम खोल दिया चिनाब पे एक दफा फिर इंडिया ने। वही जलील हरकत, वही कमीनी हरकत, वही यजीदों वाली और इंसान दुश्मन हरकत कि जी कभी बंद कर देना कभी खोल देना। पहले एक वीलॉग में कह चुका हूँ कि जब तक सिंतास मुआहदा बहाल नहीं होगा, जब तक इंडिया के डैम नहीं उड़ाए जाएंगे, वो इसी तरह हमारे साथ आंख मचोली करता रहेगा। कभी सैलाब कभी बंजर, कभी सैलाब कभी बंजर। अब उन्होंने फिर स्पेलवेज खोल दिए हैं। उसके बाद अगली खबर है कि भारत की मैशत, आपको पता है बनियों का इनका जो रोकड़ा है वो पूरी तरह लड़खड़ा गई है, और 2 साल की सबसे बड़ी जो झटका है वो इंडियन रुपए को लगा है, और उसकी कीमत में जो है वो कमी आई है, वो सस्ता हुआ है। जाहिर है ये तो फिर इस तरह होगा, और उसकी मैशत लड़खड़ा गई है। इसके बाद आपको इंडियन मीडिया का ये बरखत दत्त की पहली खबर है कि F-16 हमने गिरा दिया है और पायलट गिरफ्तार है। किधर है कोई पता नहीं है, क्योंकि वो पागल हैं। वो ब्लाउज फाड़ चुके हैं, पैंटे फाड़ चुके हैं, चड्डियां उतार चुके हैं, बाल नोच चुके हैं, दीवारों में सर टकरा रहे हैं। यानी गौरव आर्य जो है ना उसने तेजाब पी लिया है, हार्पिक पी लिया है। वो जो जनरल बख्शी है वो उसने सर नीचे और टांगे ऊपर कर लिए हैं, लेकिन अभी तक हुआ कुछ नहीं। ये पहली खबर दी। उसके बाद अगली खबर क्या दी, अगली खबर ये थी कि वजीर आजम हाउस पे जो है ना वो धमाका हुआ है। किधर हुआ है, मैं साथ ही रहता हूं, कोई सारा बकवास है। उसके बाद आर्मी चीफ फैमिली समेत जो है ना वो फरार हो गए हैं। आर्मी चीफ से हमारे 1000 इख्तलाफात हैं, लेकिन आर्मी चीफ मौजूद हैं। ज़ाहिर है पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं। इस तरह जो है ना कि जी फैमिली के साथ कोई खाला जी का घर है। उसके बाद कि जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हैं सायर शमशाद मिर्जा जनरल, उन्होंने निज़ाम संभाल लिया है, और आसिम मुनीर को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। ये मैं आपको उनकी खबरें बता रहा हूँ। फिर आपको एक वाक़या भी सुनाऊंगा सीरतुन नबी से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि आप जानते हैं कि मैं मादी से नहीं काट सकता, और कितनी इजाज़त होती है जंग में झूठ बोलने की। ये वाक़या मैं आपको सुनाऊंगा लाजमी। उसके बाद ही कराची में धमाका हो गया, पेशावर में धमाका हो गया, लाहौर में धमाका हो गया, इस्लामाबाद में धमाका हो गया, फैसलाबाद में धमाका हो गया, कहीं भी नहीं हुआ। हाँ 77 ड्रोन आए हैं, 77 ड्रोन। उन्होंने हल्का फुल्का नुकसान भी किया है, कुछ शहादतें भी हुई हैं। इधर पिंडी की फूड स्ट्रीट में एक ड्रोन गिरा है, और उससे एक नौजवान जो है वो शहीद हो गया है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये वो जो बक बक कर रहे हैं, वो बक बक उसकी कोई गुंजाइश नहीं है, और नफ्सियाती मरीज बना दिया अपनी अवाम को। उसके बाद एक और जो इंतहाई मुझे अफसोस हुआ है, वो अफसोस ये कि 22 साला उसामा इशरत ये LOC पे शहीद हुए हैं। सुरा बरकत ने रिपोर्ट की है, और 10 दिन पहले इनकी शादी हुई थी। 10 दिन पहले जंगें फिर ये करती हैं। अब इस उसामा इशरत का क्या लेना देना था इस सारे कज़िये से, उस गुजरात के कसाई मूदी से, उस चाय बेचने वाले से, उस मूतर चूस से क्या ताल्लुक था। फिर ज़ाहिर है आप अपनी शेर बंद करेंगे, गीदड़ों का राज होगा, जंगल पे गीदड़ों का कब्जा होगा, शेर आपका अडयाला में होगा, तो जो मूतर से मुंह धोते हैं, जो मूतर कनाडा एक्सपोर्ट करते हैं, तो फिर उनके आगे ये बात तो होगी। बहरहाल उसामा इशरत की अल्लाह पाक शहादत कबूल करे, उसका जो है वो बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ है। अब हम आते हैं अपने वीलॉग पे, और चूंकि जुमा है तो मैंने स्पेशल आपके लिए सेगमेंट रखा है कि ये जो 10 घंटे हैं इसको इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है पाकिस्तान के जवाब के लिए। आपको सिर्फ एक मादी का
چھوٹا سا میں معلومات آپ کو دوں گا. وہ معلومات یہ ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی، ان کے بڑے گہرے دوست تھے بہاؤالدین شداد. یہ بہت بڑے ہسٹورین ہیں، اور صلاح الدین ایوبی کی زندگی پہ جو سب سے اتھینٹک کتابیں ہیں نا وہ بہاؤالدین شداد نے لکھی ہیں، کیونکہ ایک تو وہ ان کے دوست تھے، رائٹ ہینڈ تھے، عالم تھے. دوسرا جو ہے نا انہوں نے بعد میں تاریخ لکھی. وہ لکھتے ہیں کہ جمعے کے دن جس نئے کام کا آغاز کرنا ہوتا نا، جس نئے کام کا آغاز تو وہ جمعے والے دن کرتے تھے، جمعہ پڑھ کے، کسی نئے مارکے کا، کسی نئی جنگ کا. اور جب انہوں نے شراب چھوڑی تھی تو وہ جمعے کا دن تھا. انتہائی نفیس شراب پینے والا یہ شخص، اس نے جمعہ پڑھ کے شراب چھوڑی تھی. پھر نزع کے عالم تک اس شخص نے شراب کو ہاتھ نہیں لگایا. آئندہ گھنٹے بہت اہم بتائے جا رہے ہیں، اور آج جمعہ ہے تو میرے ذہن میں سلطان صلاح الدین ایوبی آ گئے کہ وہ ہر مارکہ جمعے والے دن شروع کرتے تھے. آج علی امین گناپور جو ہے وہ صبح سویرے وہ پشاور سے آئے، اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کر دی. اور ریٹ انہوں نے دائر کی کہ عمران خان کو پرول پہ رہا کیا جائے. وہ اتنی کمپریہنسو درخواست تھی، اتنی زبردست درخواست تھی کہ جو ہے نا وہ سارے جو کورٹ رپورٹرز تھے وہ حیران رہ گئے. اس جو ہے نا اس میں پٹیشن میں عمران خان کے کردار کا ذکر کیا گیا کہ عمران خان نے جیل میں کس طرح دن گزارے، کتنی وقار کے ساتھ گزارے، کوئی بیمار نہیں ہوئے، جیل انتظامیہ کو کوئی تکلیف نہیں دی. عمران خان کی عمر کا جو ہے نا اس میں ذکر ہے. پھر عمران خان پر پابندیوں کا ذکر ہے. پھر عمران خان پر سیاسی مقدمات کا جو ہے نا وہ ذکر ہے. پھر عمران خان پہ جو مقدمات ہیں ان کی سنوائی نہیں ہو رہی، ان کا ذکر ہے. اور سب سے بڑا جو ذکر ہے وہ ذکر یہ ہے کہ اسی طرح نیلسن منڈیلا کو پرول پہ رہا کیا گیا تھا، اور نیلسن منڈیلا کے ساتھ مذاکرات ہوئے تھے. پھر نیلسن منڈیلا کو نوبیل پرائز ملا تھا، اور جنوبی افریقہ کو آزادی مل گئی تھی. یہ ایک اور جو پوائنٹ اٹھایا گیا وہ یہ کہ عمران خان نے 3.5 سال میں مودی کی وہ بینڈ بجائی اس قاتل کی، اس قصائی کی، اس کا نام ہٹلر رکھا، اس کے RSS کے نظریے کی دھجیاں اڑا دیں. تو اب خطرہ ہے کہ عمران خان کو اڈیالہ میں جو ہے وہ نشانہ بنایا جا سکتا ہے. اور عمران خان ایک پنجرے میں بند ہیں، عمران خان ایک سیل میں بند ہیں، وہ اپنا دفاع نہیں کر سکیں گے. لہٰذا عمران خان کو اس صورتحال میں جیل سے نکالا جائے پرول پہ. اور دوسری بات یہ کہ عمران خان جو ہے وہ اس وقت یکجہتی کی علامت ہیں. عمران خان کی بات جو ہے وہ قوم سنتی ہے، عمران خان کی بات قوم سننا چاہتی ہے، اس لیے عمران خان کو جو ہے وہ فوراً باہر نکالا جائے. لیکن جو واقفان حال ہیں، ہماری بھی ظاہر ہے بات ہوتی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پری پلانڈ ہے. پہلے جو ہے وہ علی امین گناپور کے ساتھ جو ہے وہ لمبی چوڑی ملاقات ہوئی، باتیں ہوئیں، اور کچھ پے رول کے جو ہے نا اصول طے کیے گئے کہ یہ اصول ہوں گے، اور ان اصولوں کی جو ہے وہ پابندی کرنا پڑے گی. لیکن میں صرف جرنیلوں کو یہ کہوں گا، اپنے بڑوں کو، یہ وقت تو ظاہر ہے اس قسم کا ہے کہ ان کے پاس بہترین موقع ہے، ون ون سچویشن ہے. وہ اپنی انا سے پیچھے ہٹ جائیں، وہ اپنی ضد سے پیچھے ہٹ جائیں، وہ ایک سیاسی مافیا کی، ایک پولیٹیکل مافیا کی، سسلین مافیا کی بات نہ مانیں، ان کی سرپرستی سے ہاتھ اٹھا لیں. اور یہ بہترین موقع ہے قوم کے سامنے سرخرو ہونے کا، اور عمران خان کو باہر آنے دیں. ان پر کوئی بات نہیں ہوگی کہ وہ ہار گئے ہیں اور عمران خان جیت گیا ہے، کیونکہ پوری قوم اس وقت جو ہے وہ انڈیا کے مد مقابل ہے. یہ بہترین وقت ہے کہ عمران خان کو جیل سے نکالا جائے. لیکن ہماری ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ ہم نے کبھی بھی یہاں پہ سینس پریویل نہیں کرتا، یہاں پہ انا ہوتی ہے، یہاں پہ تکبر ہوتا ہے، یہاں پہ غرور ہوتا ہے. بہرحال آپ دیکھتے ہیں یہ جرنیلوں کے پاس بہت بڑا موقع ہے. اگر کوئی سننے والا ہے، مجھے نہ سنیں اور تبصرہ نگاروں کو سن لیں اور بڑے لوگوں کی سن لیں کہ عمران خان کو نکالنا وہ وقت کی ضرورت ہے. ایک نئے مسلمان ہوئے تھے سردار عثمان. یہ وہ عثمان نہیں ہے، عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ جو تیسرے خلیفہ راشد تھے. یہ ایک اور مکہ کی اور عرب کی پرومیننٹ شخصیت تھی. جب جنگ خندق ہوئی تو جنگ خندق میں بہت سخت یہ جنگ تھی، اور بہت بڑا لشکر باہر اکٹھا ہو گیا جس میں جو ہے وہ یہودی بھی تھے.
سردار عثمان نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت طلب کی کہ اگر چھوٹا سا جھوٹ بولنے کی اجازت دیں تو میں اکیلا جنگ کر سکتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے حیران ہوئے۔ اس کو آپ نے انڈیا اور بھارت کی جنگ کے تناظر میں دیکھنا ہے کہ آپ نے کتنا خوش گمان رہنا ہے اور کتنا آپ اپنی فوج کو بیک کر سکتے ہیں اگر اعداد و شمار اوپر نیچے بھی ہوں۔ اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں دن اس قسم کے ہیں۔ مختصر یہ کہ جو عثمان تھے، سردار عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو اجازت مل گئی۔ سب سے پہلے وہ بنو قریظہ، یہ آخری قبیلہ تھا یہودیوں کا جن کو کک آؤٹ کیا گیا تھا مدینہ سے، وہ بھی آیا ہوا تھا مشرکین کے ساتھ، اس کے سردار کے پاس گئے۔ اور حضرت عثمان نے، بار بار کہہ رہا ہوں یہ تیسرے خلیفہ راشد نہیں ہیں، یہ اور صحابی ہیں، سردار تھے وہاں کے۔ بنو قریظہ کے سردار کو کہا کہ یہ جو مشرکین ہیں آدھی رات کو گئے، یہ تو رشتہ دار ہیں سارے، یعنی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ تو رشتہ دار ہیں، ابو سفیان وغیرہ، مارے تو تم جاؤ گے، تم ادھر کدھر آ گئے ہو؟ تو بنو قریظہ کے سردار نے کہا یہودیوں کے کہ میں کیا کروں؟ تو اس نے کہا کہ تم ابو سفیان کو 10,000 بندے دے جو میرے سامنے جو ہے نا، میرے سامنے، یا 10 سردار دے جو میرے سامنے ہوں تاکہ وہ میرا ڈیفینس کرے، اور تم دیکھنا ابو سفیان تمہیں نہیں دے گا۔ اس سردار کی بات سمجھ آ گئی کہ رشتہ داری تو ہے، قریش تو ہیں۔ بہرحال اس سے یہ کر کے سردار عثمان نے ایک لمبا چکر کاٹا اور پہنچ گئے ابو سفیان کے پاس، اور انہوں نے کہا کہ وہ جو قریظہ ہے، بنو قریظہ کا سردار، اس کی بات ہو گئی ہے، یعنی وہ ملا ہوا ہے، اب وہ تم سے 10,000 بندہ یا 10 سردار مانگے گا، کیونکہ اس نے مسلمانوں کو کہا ہے کہ وہ یا تو عام بندوں کے 10,000 سر دے گا یا 10 سرداروں کے، تاریخ کتابوں میں دونوں چیزیں ہیں، 10 سرداروں کے سر دے گا اور اسے معاف کر دیا جائے گا، وہ تم سے مانگے گا، تم نے نہیں دینے۔ یہ کام کر کے سردار عثمان واپس آ گئے۔ کتنا جھوٹ بولنے کی اجازت ہے؟ بہرحال وہی ہوا، بنو قریظہ کے جو ہے نا وہ سردار نے، یہودیوں کے سردار نے ابو سفیان سے کہا کہ جی وہ 10 سردار میرے آگے رکھو، اور ابو سفیان کے فوراً ذہن میں آیا کہ مجھے سردار عثمان کیا بتا کے گیا ہے، وہیں پہ ان میں پھوٹ پڑ گئی، اور وہیں پہ سارا کام جو ہے وہ تقریباً جنگ سے پہلے کھلی ولی ہو گیا، اعتماد کا ڈیفیسٹ آ گیا، اعتماد کا فقدان آ گیا۔ یہاں تک صرف آپ کو بتانا تھا کہ اپنی فوج سے خوش گمانی رکھنی ہے، ہم خوش گمان ہیں، ایئر فورس سے، نیوی سے، فوج سے ہم خوش گمان ہیں، اتنا کچھ، یعنی وہ جو کہتے ہیں نا ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار، تو یہ میں نے واقعہ آپ کو اس لیے سنایا ہے، سوشل میڈیا پہ پوسٹیں سوچ سمجھ کے کرنی ہے کہ کس سے ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے اور کس سے ہمیں نقصان ہو سکتا ہے۔ ہمارے پاس 2 راستے ہیں، عمران خان نے کہا تھا، ایک سراج الدین محمد بہادر شاہ ظفر اور ایک سلطان فتح علی خان ٹیپو۔ بہادر شاہ ظفر جلا وطن ہو کر رنگون کے کرنل کے ایک گیراج میں مردہ پایا گیا تھا، پھر اس کا مقبرہ بھی وہیں بنا جو آج تک رنگون میں موجود ہے۔ ایک حیدر علی کا بیٹا تھا سلطان فتح علی خان ٹیپو، 1799 سرنگا پٹم اور 7 غداری، رات کو گولوں میں پانی چھوڑ دیا گیا، لیکن جب وہ شہید ہوا اس کے قریب کوئی نہیں جاتا تھا، قریب کہ اٹھ پڑے گا، اس کے قریب کوئی نہیں جاتا تھا۔ اور جس نے کہا تھا کہ شیر کی 1 دن کی زندگی، عمران خان بھی کہتے ہیں، گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے، اور اس بندے نے عمل سے جو ہے نا وہ ثابت کیا۔ میسور میں آج چلے جائیں، مسلمانوں سے زیادہ ہندو، ہندوؤں سے زیادہ مسلمان، مسلمانوں سے زیادہ سکھ، سکھوں سے زیادہ پارسی، اس کی قبر کی رونق ہے، اس کی قبر پہ رش ہی رش ہے۔ ایسا حکمران تھا مسلمانوں کے پاس، پاکستانیوں کے پاس، پاکستانی حکمرانوں چاہے 2 نمبر ہیں، فارم 47 کے ہیں، ان کے پاس 2 راستے ہیں، یا سراج الدین محمد بہادر شاہ ظفر والا کہ اپنے جو ہے نا آبائی اس میں اپنے باپ دادا کی قبروں کے ساتھ قبر بھی نہ ملے، یا فتح علی خان ٹیپو والا کہ جب مرا پڑا تھا، جب شہید پڑا تھا اور اس کے ہاتھ سے جب خون جمع تو اس کا ہاتھ نہیں چھوٹتا تھا دستے سے، اور گرم پانی کے ساتھ اس کا ہاتھ چھڑایا گیا، اور گورے قریب نہیں جاتے تھے گورے کہ اٹھ پڑے گا۔ اور آخر میں ذکر 16 دسمبر جب ہم نے
ہتھیار ڈالے تھے بنگلہ دیش میں اور ہم نے ان کو دہشت گرد کہا تھا. ہم نے ان کو, ٹھیک ہے انڈیا کی شرارت تھی, ہم نے ان کو سینے سے نہیں لگایا تھا. پاکستان ٹوٹ گیا. پھر آیا 9 مئی 2023, یعنی جی یہ غدار ہیں, پارٹی توڑ دی گئی, لاکھوں چھاپے اور جو ہے نا وہ پرچے, ظلم کے پہاڑ توڑ دیے گئے. ابھی تک لوگ جیلوں میں سڑ رہے ہیں, ملٹری کورٹس میں چلے گئے. آپ کو یاد ہے جب ٹرمپ ہارا تھا تو اس کے حامیوں نے کیا کیا تھا؟ کیپٹل ہل پہ چڑھ گئے تھے, جن کو پچھلے دنوں ٹرمپ نے معاف کر دیا ہے. آپ کو یاد ہے سپریم کورٹ پہ اس نواز لال نہرو کی پارٹی نے حملہ کیا تھا اور جج میزوں کے نیچے چھپ گئے تھے؟ یاد ہے سجاد علی شاہ؟ یاد ہے جس دن بے نظیر کو قتل کیا گیا تو پورے ملک میں کیا ہوا؟ پورے ملک میں؟ تو یہ فالس فلیگ آپریشن نہیں تھا, پی ٹی آئی کو توڑنے کا بہانہ نہیں تھا, اپنے بندے نہیں گھسائے گئے, خود دیوار کو آگ نہیں لگائی گئی, خود دیوار کو کالا نہیں کیا گیا, عمران خان کو فکس نہیں کیا گیا کہ ہمارے 77 سالہ, یہ میں بات کرنا نہیں چاہتا تھا کہ ہمارے 77 سالہ اقتدار کے لیے چیلنج ہے, عوام اس کے پیچھے کھڑی ہو گئی ہے, عوام ہم سے زیادہ اس سے پیار کرتی ہے, عوام ہماری بات سے زیادہ اس کی بات پہ اعتبار کرتی ہے. ویڈیو لمبی ہو رہی ہے, آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا؟ اور اس پر میں اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. جمعے کے دن کے صدقے اور ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.